1971 में एक अमेरिकन एयरलाइन के जहाज़ को टेक ऑफ किए अभी कुछ ही देर गुजरी थी कि सबसे पीछे वाली सीट पर बैठे एक पैसेंजर ने एयर होस्टेस को अपने पास बुलाया और एक स्माइल पास करते हुए एक नोट उसके हाथ में पकड़ा दिया। उस नोट में चंद अल्फाज लिखे थे जिसने पूरे अमेरिका में हलचल मचा दी। वो पैसेंजर कौन था और आज तक FBI उसको जिंदा या मुर्दा क्यों नहीं ढूंढ पाई? ढूंढना तो दूर की बात, अमेरिका की सबसे पावरफुल एजेंसी FBI आज तक पिछले 50 सालों से उस पैसेंजर के बारे में जर्रे बराबर भी इंफॉर्मेशन नहीं निकाल पाई। मेरा नाम है मरियम खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। 24 नवंबर 1971 को एक शख्स जो खुद को डैन कूपर कहता है पोर्टलैंड इंटरनेशनल एयरपोर्ट में दाखिल हुआ और पोर्टलैंड से सिएटल जाने वाली फ़्लाइट जो बोइंग 727 के ज़रिए जा रही थी उसके लिए $20 का टिकट खरीदा। उस फ्लाइट की कुल ड्यूरेशन 30 मिनट थी। डैन कूपर प्लेन में सवार होते ही सबसे पीछे वाली सीट पर जाकर बैठ गया और स्मोकिंग करने लगा। उस वक्त 1971 में प्लेन्स में स्मोकिंग अलाउड थी। उस वक्त फ़्लाइट में 36 पैसेंजर सवार थे और 6 क्रू मेंबर्स थे, लेकिन इन सब लोगों को ये नहीं मालूम था कि इन लोगों के दरमियान एक हाई जैकर भी मौजूद है। डैन कूपर दिखने में एक बिजनेसमैन की तरह लगता था। उसने ब्लैक कलर का 3 पीस सूट पहना हुआ था और टाई और सन ग्लासेस भी पहने हुए थे। उसको देखने से ये अंदाजा लगाया जा सकता था कि उसकी उम्र मिड 40s में होगी। टेक ऑफ की थोड़ी देर बाद डैन कूपर ने एयर होस्टेस को अपने पास बुलाया और उसके हाथ में एक नोट पकड़ा दिया। उस एयर होस्टेस का नाम फ्लोरेंस शेफनर था। शेफनर्स को लगा शायद ये बंदा उसके साथ मजाक कर रहा है, तो उसने उस नोट को बगैर पढ़े इग्नोर कर दिया और उसके बाद डैन कूपर ने एयर होस्टेस को दोबारा नोट पढ़ने का इशारा किया और इस बार उसने अपने बैग की तरफ भी इशारा किया। उसे देखकर शेफनर ने नोट खोलकर पढ़ा तो उस पर लिखा था कि मेरे पास बॉम्ब है और मुझे $2 लाख और पैराशूट के 2 सेट चाहिए और अगर किसी ने उसका मुतालबा पूरा ना किया तो वो इस बम के साथ पूरे प्लेन को उड़ा देगा। उस नोट को पढ़ने के बाद शेफनर उसके पास आई तो कूपर ने उसे बैठने का कहा और उसे अपना बैग खोल कर दिखाया जिसमें वायर्स के साथ 2 सिलेंडर्स को देखा जा सकता था। शेफनर को यकीन हो गया कि ये वाकई में बॉम्ब है। शेफनर ने कॉकपिट में जाकर पायलट को दिखाया। नोट पढ़ने के बाद पायलट ने फौरी तौर पर एयर ट्रैफिक कंट्रोलर से राब्ता किया जिन्होंने FBI के जरिए एयरलाइन के प्रेसिडेंट डोनाल्ड नेरो को सारी सूरत हाल के बारे में बताया, जिनका ख्याल था उन्हें अपनी एयरलाइंस की रेपुटेशन को बचाने के लिए कूपर के सारे मुतालबात को पूरा करना होगा। पायलट्स को कहा गया था कि जब तक पैसे और पैराशूट तैयार ना हों तब तक हवा में रहे और प्लेन को बस गोल गोल घुमाते रहें। ये पैगाम मिलने के बाद पायलट ने इंटरकॉम पर ऐलान किया कि जेट मैकेनिकल खराबी की वजह से लैंडिंग से पहले कुछ चक्कर लगाएगा। कूपर ने उन्हें वाजे करके कहा था कि उसे सारे पैसे $1 के नोटों की बजाय $20 के नोटों में चाहिए, जिनका कुल वजन 21 पाउंड होगा, जो $1 वाले नोट्स की निस्बत कम वजनी होंगे। बैंक के पास ऑलरेडी इमरजेंसी सिचुएशंस के लिए पैसे रखे हुए थे। उन्होंने कूपर को एक ही सीरियल नंबर के नोट देने का फैसला किया ताकि बाद में अगर फ्यूचर में कूपर इन पैसों का इस्तेमाल करेगा तो उसकी पहचान हो सकेगी। शाम 5:24 पर ग्राउंड टीम के पास कैश और पैराशूट थे तो उन्होंने कैप्टन को रेडियो सिग्नल्स के जरिए बताया कि वो लोग अब लैंडिंग कर सकते हैं। ये आधे घंटे की फ्लाइट थी जो 3 घंटे में तब्दील हो चुकी थी। ठीक 5:40 पर प्लेन की लैंडिंग हुई। कूपर का हुक्म था कि जो शख्स पैसे और पैराशूट लेकर आ रहा है उसके साथ कोई और ना हो। नॉर्थ वेस्ट एयरलाइन के एक मुलाजिम ने कंपनी की गाड़ी को जहाज के करीब पहुंचा दिया। कूपर ने फ्लाइट अटेंडेंट टीना मकलोव को सीढ़ियां नीचे करने का हुक्म दिया। मुलाजिम एक वक्त में 2 पैराशूट लेकर सीढ़ियों तक पहुंचा और टीना के हवाले कर दिया। उसके बाद दोबारा एक बैंक बैग में पैसे लाकर टीना के हवाले कर दिए। कूपर ने अपने मुतालबात पूरे होने के बाद 36 मुसाफिरों और फ्लोरेंस शेफनर को जाने दिया। उसने 3 कॉकपिट के लोगों और टीना मकलोव को प्लेन में ही रहने का कहा। FIA के एक ऑफिसर ने कैप्टन से राब्ता किया और कूपर से प्लेन में सवार होने की इजाजत मांगी। ऑफिसर उसे जहरी तौर पर स्काई डाइविंग के खतरात और नतायज से खबरदार करना चाहता था। कूपर ने उसकी रिक्वेस्ट रद्द कर दी। कूपर ने उस फ्लाइट का इंतखाब न सिर्फ लोकेशन के लिए किया था बल्कि इस्तेमाल किया
کیے جانے والے جیٹ کی وجہ سے بھی کیا تھا۔ وہ بوئنگ 727 کے بارے میں بہت کچھ جانتا تھا۔ کوپر نے پائلٹ کو حکم دیا کہ وہ 10,000 فیٹ کی بلندی سے نیچے رہیں اور پلین کی سپیڈ 150 کلومیٹر پر آور ہو۔ ایک ایکسپیرینسڈ اسکائی ڈائیور آسانی سے اس سپیڈ پر پلین سے جمپ لگا سکتا ہے۔ کوپر اور پائلٹ میں رابطہ فلائٹ اٹینڈنٹس کے ذریعے ہوتا تھا، جن میں ٹینا مکلو اور فلورنس شیفنر شامل ہیں۔ کوپر نے پائلٹ کو پیغام بھجوایا کہ وہ پلین میکسیکو سٹی لے جانا چاہتا ہے۔ پائلٹ نے وضاحت کی کہ وہ جس بلندی پر اور سپیڈ سے جانا چاہتا ہے، پلین 52,000 گیلن فیول کے باوجود 1,000 میل سے زیادہ سفر نہیں کر سکے گا۔ اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے انہوں نے رینو میں فیول بھرنے پر اتفاق کیا۔ فیول بھرنے کے بعد پلین نے دوبارہ ٹیک آف کیا۔ ٹیک آف کے بعد کوپر نے ٹینا مکلو کو کاکپٹ میں جانے کا کہا۔ ٹینا نے آخر دفعہ کوپر کو جب دیکھا تبھی وہ اپنی کمر پر کچھ باندھ رہا تھا اور اس وقت کاکپٹ کے دروازے سے جھانکنے والی جگہ نہیں تھی اور نہ ہی پلین کے اندر کوئی کیمرے لگے ہوئے تھے، اس لیے کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا تھا کہ کوپر آخر کیا کر رہا ہے۔ رات 8 بجے ایک ریڈ لائٹ روشن ہوئی جس سے یہ اندازہ ہوا کہ پلین کے پیچھے والا دروازہ کھلا ہے۔ اس وقت کے پلینز میں ایک پیچھے والا گیٹ بھی ہوتا تھا۔ پلین کے کیپٹن نے انٹرکام پر پوچھا کہ کیا وہ اس کے لیے کچھ کر سکتے ہیں۔ کوپر نے انہیں غصے سے جواب دیا، نہیں۔ یہ آخری لفظ تھا جو کسی نے ڈین کوپر سے سنا تھا۔ پورٹ لینڈ سے 25 میل شمال میں دریا لیوس کے قریب پائلٹس نے فرض کیا کہ پیچھے کی سیڑھیاں نیچے اتری تھی اور کوپر نے چھلانگ لگا دی تھی، لیکن انہوں نے پیچھے جا کر اس کی تصدیق نہیں کی کیونکہ کوپر نے انہیں کاکپٹ میں رہنے کا حکم دیا تھا، اس لیے وہ اس کے حکم کی نافرمانی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ رات 10:15 پر پلین رینو میں اترا تھا۔ کیپٹن نے انٹرکام پر بات کی اور کوئی جواب نہ ملنے پر اس نے کاکپٹ کا دروازہ کھول دیا۔ کیبن خالی تھا۔ اس کے بعد پورے جہاز کو اچھی طرح چیک کیا گیا تھا۔ وہاں نہ ہی کوپر تھا اور نہ ہی کوئی بم۔ کوپر پیسے لے کر غائب ہو گیا تھا، نہ صرف جہاز میں بلکہ اس کے بعد ڈین کوپر کا کچھ پتہ نہ چل سکا، نہ ہی زندہ اور نہ ہی مردہ۔ آخر ڈین کوپر کون تھا اور پورے امریکہ کی آنکھوں کو دھوکہ دے کر وہ کہاں چلا گیا تھا؟ یہ کیس فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن کا وہ کیس ہے جس کو آج تک بند نہیں کیا گیا۔ FBI نے جہاز پر ثبوت تلاش کرنا شروع کر دیے، لیکن انفارچونیٹلی ان کو صرف کوپر کی ٹائی، سگریٹ کے کچھ ٹکڑے اور 2 میں سے ایک پیراشوٹ ملا جو کوپر پیچھے چھوڑ گیا تھا، اور کسی کے پاس ڈین کوپر کی کوئی تصویر تک نہ تھی۔ پیسنجرز اور کریو ممبر سے انٹرویو لینے کے بعد ڈین کوپر کے حلیے کے حساب سے اس کا ایک اسکیچ بنوایا گیا۔ اس سے پہلے کہ کوپر کو سیاٹل اور رینو کے درمیان میں تلاش کیا جاتا، FBI کو یہ پتہ لگانا تھا کہ کوپر نے ایگزیکٹلی کس جگہ پر جمپ لگائی ہے۔ یہ جاننا زیادہ مشکل نہیں تھا کیونکہ جہاز آٹو پائلٹ پر تھا، یعنی جس پاتھ پر جہاز فلائی کر رہا تھا وہ آلریڈی ریکارڈڈ تھا۔ جہاز کی سپیڈ اور الٹیٹیوڈ پہلے سے ہی معلوم تھے۔ اس کے ساتھ فلائٹ ریکارڈر کی مدد سے معلوم ہوا کہ جہاز کا سٹیئر کیس 8:10 پر کھلا تھا۔ ان سب چیزوں کی بیس پہ کوپر کی ڈراپ لوکیشن کا اندازہ لگا کر ایک سرچ ایریا ڈیفائن کیا گیا۔ یہ 45 اسکوائر کلومیٹر کا ایریا گھنے جنگلات اور پہاڑوں سے گھرا ہوا تھا۔ ایریل ٹیم اور لینڈ سرچ ٹیم نے اس ایریا کا ایک حصہ چھان لیا۔ نہ ہی کوپر کا کچھ پتہ چلا اور نہ ہی کوئی بریف کیس ملا۔ ایون کہ اس پورے ایریا میں اتنی شدید سردی تھی کہ سب کو لگا ڈین کوپر مر گیا ہوگا، لیکن اس کے بعد جو ہوا وہ FBI کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ امریکن ہسٹری میں پہلی بار FBI نے اس کیس کے لیے پبلک سے ہیلپ لینا شروع کر دی۔ ڈین کوپر کا اسکیچ اور $2 لاکھ کے سیریل نمبر بھی اخباروں میں پبلش کیے گئے۔ ڈین کوپر کے بارے میں کوئی بھی انفارمیشن دینے پر انعام دینے کا وعدہ بھی کیا گیا۔ ان کا خیال تھا کہ اگر کوپر زندہ ہوگا تو پیسے کہیں نہ کہیں ضرور خرچ کرے گا، لیکن اس سیریل نمبر کا کوئی بھی نوٹ کبھی بھی کہیں بھی ظاہر نہیں ہوا۔ لیکن ایگزیکٹ 9 سالوں بعد ایک حیرت انگیز واقعہ ہوا۔ ساؤدرن واشنگٹن میں کولمبین ریور کے کنارے ایک بیچ ہے جس کو ٹینا بار کہا جاتا ہے۔ یہاں پر ایک بچہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ کھیل رہا تھا جب اسے $20 والے نوٹوں کے 3 بنڈل ملے جو ٹوٹل میں $5,800 بنتے تھے۔ بچے کے پیرنٹس یہ پیسے لے کر FBI کے پاس گئے، جو خوش قسمتی سے ان پیسوں کے سیریل نمبر ان نوٹوں سے میچ ہو گئے جو ڈین کوپر لے کر گیا تھا۔ 9 سالوں کے بعد یہ اس کیس کی پہلی پروگرس تھی۔ بجائے اس کیس کو سالو کرنے کے اس نے اس کیس کو مزید الجھا دیا کیونکہ یہ پیسے ڈراپ لوکیشن سے 27 کلومیٹر دور پائے گئے تھے۔ پہلے یہ سمجھا گیا کہ ڈراپ لوکیشن میں لوئس ریور کے اندر یہ پیسے ڈین کوپر سے ہی گرے ہوں گے، بعد میں یہ پیسے بہتے ہوئے کولمبین ریور میں آ گئے ہوں گے، لیکن بعد میں یہ نوٹس کیا گیا کہ کولمبین ریور تو اپوزٹ ڈائریکشن میں فلو کرتا ہے، یعنی یہ پیسے لوئس ریور سے بہ کر ٹینا بار بیچ میں آخر کیسے آ گئے۔ FBI کے لیے یہ معاملہ
मामला सुलझने की बजाय मजीद उलझता जा रहा था। टीना बार बीच में 1974 में कुछ खुदाई का काम किया गया था। हाईजैकिंग के 3 सालों बाद टीना बार बीच में कुछ एक्स्ट्रा रेत डाली गई थी और मिलने वाले पैसे इसी टीना बार बीच में पाए गए थे। इस केस से ये ज़ाहिर होता है कि हाईजैकिंग के 3 सालों बाद डैन कूपर या फिर उसके किसी साथी ने इस केस को उलझाने के लिए टीना बार बीच में ये पैसे दफनाए थे। FBI ने इस केस को जल्द से जल्द हल करने के लिए कूपर जैसे दिखने वाले लोगों से इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी, लेकिन कूपर का कोई सुराग ना मिल सका। कुछ इंटेलिजेंस के मुताबिक कूपर एक ट्रेन मिलिट्री कमांडर था, क्योंकि कूपर जो अपने साथ पैराशूट लेकर गया था वो एक मिलिट्री पैराशूट था और उसको ऑपरेट करना उस पैराशूट से ज्यादा मुश्किल था जो वो पीछे छोड़ कर गया था। 1980 में मिलने वाले $5,800 के बाद बकाया $9,710 दोबारा कभी नहीं मिल पाए। एविडेंस के तौर पर FBI के पास डैन कूपर के स्केच के अलावा सिर्फ एक टिकट है जिस पर उसने अपना नाम खुद लिखा था। डैन कूपर के नाम को एक रिपोर्टर ने गलती से DB कूपर प्रोनाउंस कर लिया था, जिसके बाद उसका नाम डैन कूपर की बजाय DB कूपर मशहूर हो गया था। उसके बाद एविडेंस में से FBI को एक टाई मिली जिस पर एक लेफ्ट साइड से क्लिप लगा हुआ था, जिससे ये अंदाजा लगाया जा सकता था कि डैन कूपर लेफ्ट हैंडेड है। इस केस ने पिछले 53 सालों से FBI को उलझा कर रखा हुआ है। आज भी FBI की साइट पर इस केस की तमाम डिटेल्स मौजूद हैं और इस केस की फाइल आज भी खुली हुई है। डैन कूपर पर काफ़ी डॉक्यूमेंट्रीज और मूवीज़ भी बन चुकी है जो आप सोशल मीडिया पर देख सकते हैं। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हम मिलते हैं एक अगली नई वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।